करो। 7 माह हो गए हैं, तनख्वाह नहीं मिली। वापडा वाले जो मीटर काट गए हैं, उधार पैसे लेके दिए हैं, घर में राशन नहीं है। ये जो इतने क्लर्क आपने रखे हुए हैं, इतनी स्टैब्लिशमेंट रखी है, उनकी कोई जिम्मेदारी नहीं है। सिर्फ मेरा कसूर यह है कि मैंने मेरिट के लिए आवाज उठाई थी, सेमेस्टर एनुअल सिस्टम के मेरिट के लिए आवाज उठाई थी, जिसकी वजह से पहले मुझे 4 मेरी पोस्टिंगें चेंज कर दी गई, 4 जगह तबादला किया गया, मुझे एजुकेशन से रिजाइन देने पे मजबूर किया गया। फिर जब मैं वापस आया हूं, न मुझे वहां से तनख्वाह मिल रही है, न मुझे यहां से तनख्वाह मिल रही है। ये जितने भी आपने सेक्रेटरी लगाए हैं, नाहल लगाए हुए हैं, ये जितने भी आपके वीसीज हैं, डीसीज हैं, ईडीओज हैं, आप वजीर आला साहब आप खुद आप अपने डॉक्यूमेंट इस पॉलिसी के तहत, एजुकेटर की पॉलिसी के तहत जमा करवाएं। अगर आप प्राइमरी स्कूल टीचर भी सिलेक्ट हो जाएं, जिस मेरिट की आप बात करते हैं, पॉलिसीज की आप बात करते हैं, तो मुझे चुबुर्जी पर लटका दीजिएगा। ये आपका ढोंग है सारा मेरिट का। आप मेरे साथ मुनाजरा करें, आप अपनी टीम तश्कील दें। सोकार्ड वजीर आला साहब, आपके सेक्रेटरी की मेरे पास 15 मिनट की रिकॉर्डिंग है, जो खुद मान रहे हैं कि ये जो पॉलिसीज है ये सारी की सारी गलत है, ये सारी की सारी पॉलिसीज गलत है। उसने खुद एडमिट किया कि वो भी अप्लाई करे तो प्राइमरी स्कूल टीचर नहीं हो सकता। हर दफा आप अपने रिश्तेदारों के लिए पॉलिसीज चेंज करते हैं। जिन लाखों करोड़ों बच्चों ने एनुअल सिस्टम के तहत जो भी डिग्रीज हासिल की हैं, वो एनटीएस का टेस्ट भी पास करते हैं, सब कुछ करते हैं, उनके वालिदैन ने अपने बच्चों के पेट काट कर उनको किया हुआ है। और वो इस बेरोजगारी की वजह से, इस नाइंसाफी की वजह से तंग आकर जराइम पेशा अनासिर के अंदर वो शामिल हो रहे हैं, मनफी सरगर्मियों में हो रहे हैं, नशा कर रहे हैं, और ये दहशतगर्द बन रहे हैं, खुदकश बमबार बन रहे हैं। सिर्फ आपकी ये नाकिस पॉलिसीज की वजह से आप एक पैनल बनाए। मैं कोई बेवकूफ नहीं हूं, पढ़ा लिखा हूं, एमफिल किया हुआ है मैंने, बाकी मेरी डिग्रीज है, एमए इंग्लिश है, एमए टफल है, एजुकेशन है, बीएड्स है, एमएड्स है, मुख्तलिफ इदारों में पढ़ाता रहा हूं, हमेशा इनाम लिया मैंने, मेरा अच्छा सर्विस रिकॉर्ड है। लेकिन जब आप किसी को 7 माह तनख्वाह नहीं देंगे, ये मेरे मासूम बच्चे हैं, इधर आओ बेटा, आ जाओ इधर, ये इधर आओ, ये बच्चे हैं जिनका दूध बंद कर दिया गया है, घर में खाने को कोई चीज नहीं है। वो बेटा 9th में है, इधर आओ बेटा, ट्यूशन वालों ने ट्यूशन से हटा दिया है। ये घर बैठे हुए बच्चे, पेपर है बच्चों के। खादमे आला साहब, खुदा का खौफ करो, खुदा का खौफ करो, बड़े खादमे आला बने फिरते हो आप, ये मेरी जिम्मेदारी है। वैसे आप खादमे आला बने फिरते हो। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में कहा गया कि अगर एक कुत्ता भी दजला के किनारे मर जाता तो मैं उसका जिम्मेदार हूं। और यहां पर मैं अकेला नहीं हूं, हजारों की तादाद में वो एजुकेटर्स हैं जिनको तनख्वाही नहीं मिली 6-6, 7-7 माह से एहतसाल कर रहे हैं। और दूसरे नंबर पर पंजाब पुलिस की सारी भर्ती मैट्रिक बेस पे है, साइंस और आर्ट्स की बेस पे है। वायरलेस वालों के बच्चों का एहतसाल आप कर रहे हैं, उनके लिए आप एफएससी, डीए, आईसीएस, आपने उनको डॉक्टर बनाना है, इंजीनियर बनाना है। ड्राइवर के लिए भी वही है। एक आदमी तड़प तड़प कर मर जाता है, तड़प तड़प कर मर जाता है, तड़प तड़प कर मर जाता है। अब वो दरखास्त देता है अपने इलाज के लिए, आप उसका इलाज नहीं कराते, आपने उसका बहबूद फंड काटते हैं, पता नहीं कितने फंड काटते हैं, इन टाइम उसको पैसे नहीं मिलते। लेकिन जब वो बंदा मर जाता है, उसकी बेवा को अगले दिन आप 50,000 रुपये देने के लिए आ जाते हैं। उस मैयत की बेहुरमती करते हैं, उस बेवा की बेहुरमती करते हैं। मेरा एक साथी है, 2 दफा डायलिसिस कराता है हफ्ते में, 7-8 माह हो गए हैं, लिखकर भेजा हुआ, अभी तक जवाब नहीं आया। डेली ड्यूटी भी करता है, सब कुछ करता है। जब मर जाएगा खादमे आला साहब, आप और आपके आईजी साहब और आपके लाइन अफसर साहब, आपके ये जो तुगरल जमीर साहब है, ये 50,000 रुपये देने के लिए आ जाएंगे, तस्वीरें खिंचवा लेंगे। अभी मुझे कुछ हो जाए, किसी को कुछ हो जाए, 50,000 देने के लिए आ जाते हैं। अगर वो जो वाकया हुआ ना लाहौर के अंदर डीआईजी साहब का, मुझे भी इस बात का अफसोस है। लेकिन जब कोई अफसर मरता है, वजीर आला, वजीर आजम, आर्मी चीफ, हर बंदा उसके घर जाकर उसको दलासी देता है। लेकिन जब एक आम कांस्टेबल मरता है या उसके घर के मसाइल होते हैं जो अपनी जानें देते हैं, उनका कोई वाली वारिस नहीं है, उनका कोई वाली वारिस नहीं है, और उनकी कोई दाद रसाई नहीं है, उनके बारे में कोई पूछने वाला नहीं है।
اور جو آدمی بھی حق سچ کی بات کر لے، خادم اعلیٰ صاحب، وزیر اعلیٰ پنجاب صاحب، نواز شریف صاحب، آپ اس پہ ایک الزام لگا دیتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کا بندہ ہے۔ آپ کے ایک منسٹر اقبال چنٹ سے حق سچ کی بات کی، بلیغ الرحمان سے بات کی، مجھے ایجوکیشن میں اتنا ذلیل کیا گیا، میرے ایک مہینے میں 4 تبادلے کیے گئے، میں نے سیکٹری کو دکھائے، الٹا انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اپنا کیس واپس کر لیں یا ریزائن دیں۔ میں اکیلا سب کے لیے اگر بات کر رہا ہوں تو میں حق سچ کی بات کر رہا ہوں، آپ انکوائری بٹھائیں، اگر میں غلط ثابت ہوتا ہوں مجھے چبرجی پہ لٹکا دیں۔ آپ انصاف کریں، انصاف کریں۔ قیامت والے دن یہ پولیس ملازمین کی بیواؤں اور جو مرحومین ہیں ان کے گریبان، ان کے ہاتھ آپ کے گریبانوں پر ہوں گے۔ مشتاق سفیرہ صاحب خاص طور پہ آپ کے گریبان پر ہوں گے، جو وائرس کے ملازمین کے ساتھ آپ ناانصافی کر رہے ہیں۔ خدا کا خوف کریں آپ۔ اگر اس دنیا میں اچھا کام کر دیں گے اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے گا، ورنہ آپ دیندار ہوں گے۔ آپ ملک میں دہشت گرد پیدا کر رہے ہیں، اور جتنے بھی کیسز ہیں آپ اس میں دیکھ لیں، سارے پڑھے لکھے نوجوان جو ان سے ہے نا دہشت گردی میں ملوث ہیں، آپ کی ان پالیسیز کی وجہ سے۔ ابھی بھی جو آپ کی ایجوکیٹرز کی بھرتی ہو رہی ہے، وہاں ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیں کہ سالانہ امتحان کے ساتھ کیا ہوتا ہے، یا آپ اس سسٹم ہی کو بند کر دیں، اینول کے نظام کو بند کر دیں۔ آخر میں صرف میں ایک ریکویسٹ کروں گا میں آپ سے، اور میں کچھ نہیں کہتا، بس انصاف کرو۔ عدل کی جگہ پہ رب نے آپ کو بٹھایا ہے، اگر آپ انصاف نہیں کرو گے تو آپ جہاں اتنے لوگ مرتے ہیں آپ نے بھی مرنا ہے۔ اور میں اللہ کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں، اگر آپ نے انصاف نہ کیا میں تو مر ہی جاؤں گا، بچے بھی میرے یتیم ہو جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ صاحب، مشتاق سفیرہ صاحب، میں جہاں تک مجھ سے ہو سکا میں آپ تک رسائی کروں گا، میں پاگل نہیں ہوں، میں آپ کو ہٹ کروں گا صرف آپ کی ناانصافی کی وجہ سے۔ میری ایل پی سی، یہ کہتے ہیں ایل پی سی میں نے منگوانی تھی، تنخواہیں میں نے بنانی تھی، ڈیوٹی 24 گھنٹے لیتے ہیں یہ۔ پورے پنجاب سے وائرس سیٹ غائب ہیں، ہزاروں سینکڑوں کی تعداد میں، دہشت گردوں کے استعمال میں ہے، بیٹری نہیں ہے، سیٹ نکارا 1998 سے سیٹ ہے۔ آپ کہتے ہیں میٹرو پہ پیسے لگا رہے ہیں، اورینٹ ٹیبو پہ پیسے لگا رہے ہیں۔ میرا ایک آفیسر تھا، اس کو انہوں نے شوکاز دیا، اس کو اتنا ذلیل کیا، طارق عزیز جو ماڈل ٹاؤن واقعے میں قاتل ہے اس نے، وہ بیچارہ ہسپتال میں تڑپ تڑپ کے مر گیا، کسی نے اس کی داد رسائی نہیں کی۔ پورے پنجاب میں کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے۔ اور یہ جتنی بھی میں باتیں کر رہا ہوں یہ ساری پہلے میں نے تھرو پراپر چینل اپلیکیشنز دی ہیں، آفیسران کو دی ہیں، کورٹ میں گیا ہوں، ہر جگہ پہ گیا ہوں۔ ایسے نہیں میں اس حالت تک پہنچا کہ میں ڈائریکٹ بات کر رہا ہوں، ہر قسم کا میرے پاس ڈاکومنٹڈ پروف ہے، ریٹن ہر چیز ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ آپ کو اصلاح کی توفیق دے اور محکمے پہ آپ رحم کریں، آپ کے بھی بچے ہیں۔ اگر آپ اچھے کام کریں گے تو ہم آپ کو سلوٹ کریں گے، ہم آپ کے بارے میں اچھی دعائیں دیں گے۔ اگر آپ یہ جو کام کر رہے ہیں، کیونکہ آپ ملک آپ سربراہ ہیں، ہم جھولی اٹھا کر ہم آپ کو بدوائیں بھی دیں گے اور آپ کے ساتھ سب کچھ کریں گے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔